जब अपने अंदर की रोशनी अंधेरा लगने लगे तो फिर बाहर की रोशनी बेमानी हो जाती है। अली खान की दादी एक ऐसी औरत है जो हर राज को बगैर कहे समझ लेती हैं। वो मीराल के घर के हालात को देखकर फौरन समझ जाती हैं कि कुछ तो गलत है। इनकी आंखों में तजर्बा भी है और दर्द भी। वो आहिस्ता से कहेंगी ये सब कुछ वैसा नहीं है जैसा दिखाया जा रहा है, यहाँ कोई बहुत बड़ी साजिश छुपी हुई है। दादी जान जानती हैं कि अगर सच सामने ना आया तो कई जिंदगियां हमेशा के लिए बर्बाद हो जाएंगी। दूसरी तरफ अगर याकूब को देखा जाए तो वो भी बार बार यही दादी को कह रहा है कि मुझे माफ करना मैडम, लेकिन जो हो रहा है बहुत गलत हो रहा है। हम किस तरह मीराल को अपने हाथों से किसी और को सौंप सकते हैं जबकि हमारे सर उससे बहुत मोहब्बत करते हैं। दूसरी तरफ अली खान ने भी वापसी की टिकट ले ली है। अब वो खामोश है मगर खतरनाक चाल चलेगा। वो बाहर से जितना पुरसुकून नजर आता है ना, अंदर से इतना ही तूफान उसके अंदर छुपा हुआ होगा। उसकी आंखों में सिर्फ एक ही चीज होगी कि आखिर मीराल ऐसा क्यों कर रही है। वो जानता है कि मीराल अब इसकी किसी और की नहीं हो सकती, वो सिर्फ इसी की है, लेकिन वो ये बात भी मानने को तैयार नहीं कि आखिर मीराल इतनी जल्दी बदल कैसे सकती है। अली दिल अपने दिल में कहता है अगर मोहब्बत है सच्ची तो फिर मैं किसी को सुकून से नहीं रहने दूंगा। अगर मेरी मोहब्बत के साथ कुछ भी गलत हो गया तो मैं तूफान बर्पा कर दूंगा। और यही वो लम्हा है जहां से खतरनाक खेल शुरू हो जाता है। अली खान रास्ते में है लेकिन हर लम्हा उसको बेचैन किए जा रहा है। इसका दिल बार बार मीराल के नाम से धड़कता है और दिमाग बार बार इसे दर्द याद दिलाता है। वो कभी फोन उठाता है, कभी रख देगा, कभी मीराल का नंबर देखेगा और कभी आंखें बंद कर लेगा। इसके अल्फाज कांपने लगेंगे, मीराल क्या तुम वाकई आगे बढ़ गई हो या फिर तुम भी किसी मजबूरी में कैद हो। क्योंकि याकूब ने जो बातें उसको बताई थी उसको यकीन नहीं आ रहा होगा। ये सवाल इसके दिल को अंदर से खा रहा होगा, क्या याकूब सच बोल रहा है या फिर कहानी इससे बरक्स है। दूसरी तरफ अगर मीराल को देखें तो जाहिर से खामोश है लेकिन अंदर से बिल्कुल टूटी हुई है। इसके दिल में आज भी अली के लिए वही एहसास जिंदा है जो कभी इसकी दुनिया हुआ करता था। मीराल खुद को बहुत मजबूर समझती है लेकिन अपनी माँ के आगे वो कर भी कुछ नहीं सकती। एक तरफ उसकी अपनी मोहब्बत और दूसरी तरफ उसकी माँ जैसा मुकद्दस रिश्ता। वो अब करे भी तो क्या करे, इसलिए वो एक ही फैसला करती है कि अगर मेरी माँ खुश है तो मैं ये शादी करके रहूंगी। वो अकेली खड़ी होकर आसमान की तरफ देखेगी और आहिस्ता से कहेगी मैंने इंतखाब नहीं किया था, मैंने सिर्फ हालात के आगे हार मानी है। अली इसकी आंखों में आंसू हैं और दिल बिखरी हुई मोहब्बत। और फिर अचानक कहानी में वो मोड़ आएगा जहां सब कुछ बदलने वाला होगा। दादी एक पुराना राज अपने दिल में दबाए हुए मीराल के घर की तरफ फिर से कदम बढ़ाएंगी। अली खान दूसरी तरफ से किसी बड़े फैसले की तैयारी कर रहा होगा क्योंकि अली खान बहुत जल्दी में है किस तरह घर पहुंचा जाए। क्योंकि दादी ने उसको कहीं ना कहीं इशारा तो दे दिया था कि पानी सर से ऊपर हो चुका है, मैं अब कुछ भी नहीं कर सकती। और मीराल दो रास्तों के दरमियान खड़ी होती है। शदाई की आने वाली एपिसोड में आगे क्या होने वाला है अगर आप भी जानना चाहते हैं तो हमारी वीडियो को एंड तक जरूर देखें। और हमारे चैनल पर अगर आप पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करते जाइएगा। नाजरीन, ड्रामा शदाई एक ऐसे मोड़ पर जा रहा है जहां पे मीराल, आदल और अली खान की जिंदगी को मुकम्मल तौर पर बदल कर रख देने वाला है। कहानी का आगाज इस वक्त होता है जब अली खान शदीद बेचैनी के आलम में लंदन से वापस रवाना हो चुका होगा। इसके चेहरे पर नाराजगी भी होगी, दुख और मोहब्बत तीनों जज्बात एक साथ नजर आते होंगे। मीराल इसे देखकर हैरान रह जाएगी। अली खान इसके सामने खड़ा होकर कहेगा मैं तुमसे सच्ची मोहब्बत करता था मीराल, फिर तुमने मेरे साथ ऐसा क्यों किया, तुमने मेरी मोहब्बत को क्यों ठुकरा दिया। अली खान की ये बात सुनकर मीराल की आंखें भर आएंगी। वो कुछ लम्हे खामोश रहेगी और फिर धीमी सी आवाज में कहेगी अली, ये मेरी माँ की खुशी है। वो चाहती हैं कि मेरी शादी आदल के साथ हो और मैं अपनी माँ की खुशी के खिलाफ नहीं जा सकती। वैसे भी तो हम दोनों में एक क्या है, ऐसा कौन सा रिश्ता है, सिर्फ एम्प्लॉय और बॉस ही का नाम। ये जवाब सुनकर अली खान मजीद टूट जाता है। वो गुस्से और दुख के मिले जुले जज्बात के साथ कहता है क्या तुमने एक लम्हे के लिए ये मेरे बारे में बिल्कुल भी नहीं सोचा मीराल? क्या तुम्हें अंदाजा है मैं तुमसे कितनी मोहब्बत करता था? मैंने तुम्हारे साथ पूरी जिंदगी के ख्वाब देखे हैं मीराल। ये कैसे हो सकता है कि तुम मेरी आंखों के सामने किसी और की हो जाओ? मैं ऐसा कभी भी नहीं होने दूंगा। मीराल खामोश खड़ी रहेगी क्योंकि इसके पास अली खान के सवालों का कोई जवाब नहीं होगा। दूसरी तरफ आदल को इस मुलाकात के बारे में कुछ मालूम नहीं होता, लेकिन किस्मत एक नया खेल खेलने वाली होती है। इधर अली खान की दादी एक अहम फैसला भी करेंगी। वो सीधा मीराल के घर फिर से पहुंच जाएंगी। दरवाजा खोलते ही मीराल की वालदा इनके सामने आ जाएंगी। दोनों एक दूसरे को देखते ही पुरानी तलख यादें ताजा हो जाएंगी।
علی خان کی دادی سخت لہجے میں پوچھتی ہیں میرال کہاں ہے؟ میں اس سے بات کرنا چاہتی ہوں۔ میرال کی والدہ فوراً جواب دیتی ہیں آپ یہاں کیوں آئی ہیں ماما؟ میں آپ کو کتنی بار کہہ چکی ہوں ہمارے گھر آپ مت آیا کریں، آپ کا میرے گھر سے کوئی تعلق نہیں رہا۔ یہ سن کر علی خان کی دادی بھی خاموش نہیں رہتی، وہ کہتی ہیں میں یہاں کسی جھگڑے کے لیے نہیں آئی عطیہ، میں صرف سچ جاننا چاہتی ہوں اور میں سچ بتانا بھی چاہتی ہوں۔ آخر ایسی کیا وجہ تھی کہ میرال اور علی خان کو ایک دوسرے سے جدا کیا جا رہا ہے؟ میرال کی والدہ کے چہرے کا رنگ بدل جائے گا، انہیں محسوس ہوتا ہے کہ شاید وہ راز اب زیادہ دیر تک چھپا نہیں سکیں گی جسے انہوں نے برسوں سے دل میں دفن کیا رکھا تھا۔ اسی دوران میرال سیڑھیوں سے نیچے چڑھتی نظر آئے گی اور وہ دادی کو دیکھ کر میرال حیران رہ جائے گی، گھر کا ماحول کشیدہ ہو جائے گا۔ میرال سمجھ نہیں پائے گی کہ آخر دادی یہاں کیوں آئی ہیں۔ علی خان کی دادی میرال کو دیکھ کر نرم لہجے میں کہیں گی بیٹی میں صرف ایک سوال پوچھنے آئی ہوں، کیا تم واقعی عادل کے ساتھ خوش ہو؟ یہ سوال سنتے ہی میرال کے قدم رک جائیں گے، اس کے چہرے پر ایسی خاموشی چھا جائے گی جو بہت کچھ بیان کر رہی ہو۔ دوسری طرف عادل اپنے دفتر میں بیٹھا ہوگا، لیکن اسے ایک عجیب سی بے چینی محسوس ہونے لگے گی۔ اسے لگے گا جیسے کچھ ایسا ہونے والا ہے جو اس کی پوری زندگی بدل سکتا ہے۔ وہ فوراً گھر جانے کا فیصلہ کرے گا۔ گھر میں بحث مزید شدت اختیار کر لے گی۔ علی خان کی دادی ایک ایسا راز فاش کرنے والی ہوں گی جسے سن کر سب کے ہوش ہی اٹھ جائیں گے۔ وہ میرال کی والدہ سے کہیں گی اگر اس وقت سچ نہ بتایا تو بعد میں بہت دیر ہو جائے گی عطیہ۔ یہ بات سن کر میرال مزید پریشان ہو جائے گی، وہ اپنی والدہ کی طرف دیکھے گی اور پوچھے گی امی جی دادی کیا کہہ رہی ہیں؟ آخر ایسا کون سا راز ہے جو آپ مجھ سے چھپا رہی ہیں؟ کمرے میں خاموشی ہوگی، یہ خاموشی چیخ چیخ کر کہہ رہی ہوگی کہ اب سچ زیادہ دیر نہیں چھپ سکتا۔ اتنے میں اچانک دروازہ کھلے گا اور عادل داخل ہوگا۔ عادل کے قدم رک جائیں گے جب وہ اس کو اس طرح اکٹھا سب کو دیکھے گا۔ اس کے چہرے پر حیرت اور بے چینی واضح ہوگی۔ وہ میرال سے پوچھے گا یہ سب کیا ہو رہا ہے؟ اور میرال کیونکہ اب تک عادل صرف میرال کو اپنا سمجھتا ہے، وہ یہ نہیں جانتا کہ میرال تو کسی اور سے محبت کرتی ہے، میرال تو اس کی ہو ہی نہیں سکتی۔ خیر علی خان کی دادی آگے بڑھیں گی اور ان کی آواز اب نرم نہیں بلکہ سخت اور فیصلہ کن ہو جائے گی۔ وہ میرال کی والدہ سے کہیں گی اب بہت ہو گیا ہے عطیہ، آج سچ سب کے سامنے آ کر رہے گا۔ میرال کی والدہ گھبرا جائیں گی، ان کے ہاتھ کانپنے لگیں گے۔ وہ بار بار کہیں گی نہیں آپ ایسا نہیں کر سکتی ماما، یہ راز اگر کھل گیا تو سب کچھ ختم ہو جائے گا، لیکن دادی رکیں گی نہیں۔ میرال حیران ہو کر بولے گی پلیز مجھے کوئی بتائے گا آخر ایسا کیا ہے جو میری زندگی کو اس طرح تقسیم کر رہا ہے۔ علی خان بھی وہاں پہنچنے ہی والا ہوگا اور اس کی آنکھوں میں درد اور غصہ دونوں برابر ہوں گے۔ وہ میرال کو دیکھ کر کہے گا آج یا تو مجھے میرا جواب ملے گا یا پھر میں ہمیشہ کے لیے چلا جاؤں گا۔ یہ سن کر میرال ٹوٹ جائے گی۔ دادی گہری سانس لیتے ہوئے اور پھر وہ بات کہیں گی جس نے سب کی زندگیاں بدل دی ہیں، سچ یہ ہے کہ میرال اور عادل کی شادی کبھی نہیں ہو سکتی کیونکہ میرال عادل سے محبت نہیں کرتی۔ یہ جملہ سن کر میرال کی آنکھیں کھل جائیں گی، عادل چونک جائے گا کیا مطلب؟ لیکن دادی ابھی رکیں گی نہیں، کمرے کا ماحول اور زیادہ باریک ہو جائے گا۔ دادی آگے کہیں گی اس شادی کے پیچھے ایک ایسا راز ہے جس نے علی کی محبت کو چھینا اور میرال کی قسمت کو بدل دیا۔ میرال چیخ کر کہتی ہے بس کریں میں اور کچھ نہیں سن سکتی، لیکن دروازہ بند ہو چکا تھا اور سچ باہر نکلنے والا تھا اور اصل سوال ابھی بھی باقی ہے، کیا میرال واقعی عادل کی بیوی بن جائے گی اپنی مرضی سے یا پھر اس کے پیچھے کوئی زبردستی کوئی سازش چھپی ہوگی؟ اور سب سے اہم سوال میرال کی شادی کے دوران کیا علی خان جلد پہنچ جائے گا یا سب کچھ کوئی اور کھیل اس کے پیچھے کھیل رہا ہے؟ اور عالیہ کیا کرنے والی ہے؟ اپنی قیمتی رائے کا کمنٹس میں ضرور اظہار کیجیے گا اور اگر ہماری ویڈیو پسند آ جائے تو چینل کو سبسکرائب کرتے ہوئے اور ویڈیو کو لائک کرتے ہوئے جائیے۔